अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम सबक नंबर 4 पढ़ रहे हैं और इस सबक का मौजू है इंटरनेट। हमने इस सबक के हवाले से इस सबक का एक हिस्सा पढ़ लिया है और हमने जो पढ़ा था कि इंटरनेट जो है हम ने पढ़ा था कि जो दुनिया में जितने भी कंप्यूटर्स हैं और उनका जो आपस में एक रब्त है, एक जोड़ है, एक जोड़ की वजह से जो वो सिलसिला जो है, ये तमाम दुनिया में जितने भी कंप्यूटर्स हैं उनका जो आपस में जो नेटवर्क जुड़ा हुआ है उसको हम इंटरनेट कहते हैं। तो इसके बारे में हमने पढ़ा था। इसका पहला हिस्सा आज हम पढ़ने जा रहे हैं सबक नंबर 24 से। इसका जो पैरा नंबर है, लास्ट वाला जो पैरा है, यहाँ से शुरू करने जा रहे हैं। तो चलें शुरू करते हैं हम। ईमेल ये इंटरनेट खिदमात का एक हिस्सा है जो पैगामात को इशारों में तब्दील करके एक जगह से दूसरी जगह भेजता है। ईमेल हम किसे कहते हैं? ये क्या होता है? ये इंटरनेट अगर हमारे फ़ोन में या कंप्यूटर में होगा लगा हुआ तो ये पैगामात को इशारों में तब्दील करता है, उसके बाद में एक जगह से दूसरी जगह भेजता है। इसके लिए हमें ऊपर बयान की हुई सहूलियात के साथ हमारे पास ईमेल का पता होना भी ज़रूरी है। जैसे अगर हमारे पास इंटरनेट कनेक्शन है, अगर हमारे पास पैक जो है डेटा है, तो उसके बाद में भी हमें एक चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, वो है ईमेल एड्रेस जो हमारा है वो भी होना लाजमी है। फ़र्ज़ कीजिए तुम्हारा नाम ज़मीर अहमद बाबा है और इंटरनेट सर्विस का नाम जीमेल है। आपका नाम और इंटरनेट सर्विस का नाम मिला करके हमें बनाना होता है ईमेल एड्रेस अपना। तो आपका नाम है ज़मीर अहमद बाबा और इंटरनेट सर्विस का नाम है जीमेल। इस लिहाज से तुम्हारा ईमेल पता इस तरह हो सकता है ज़मीर अहमद बाबा @gmail.com। तो आपको ये मालूम है कि कैसे बनता है हमारा ईमेल एड्रेस। उसके बाद में है यहाँ पे वर्ल्ड वाइड वेब, आलमी वेब, जिसको www कहते हैं, वर्ल्ड वाइड वेब। ये क्या होता है? इसके नाम से ही जाहिर है कि तमाम दुनिया में फैला हुआ है, वर्ल्ड वाइड है ये। और इलेक्ट्रॉनिक का एक ऐसा जाल है जिसका इस्तेमाल हम दुनिया के हर हिस्से में कर सकते हैं। यानी कि दुनिया के किसी भी हिस्से में अगर हम हों तो हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल के लिए कंप्यूटर वेबसाइट का फराहम होना ज़रूरी है। तो कंप्यूटर वेबसाइट हमारे पास होनी चाहिए। वेबसाइट एक किस्म का कनेक्शन है जिससे इंटरनेट सर्विस देने वाली तंजीम फराहम करती है। इंटरनेट पर वेबसाइट और इसके अमल को नीचे दिए गए नक्शे से समझाया जा सकता है। तो अब आप देखें, यहाँ पे नीचे दिया गया है कि कैसे हमें इंटरनेट में वेबसाइट जो है कि हमें फराहम होता है। कंप्यूटर मोडेम, टेलीफोन कनेक्शन, सर्विस मुहैया करने वाला वेबसाइट, वर्ल्ड वाइड वेब। तो कंप्यूटर मॉडेम क्या होता है और वर्ल्ड वाइड जो वेब है उसमें क्या होता है? टेलीफोन कनेक्शन, यहाँ पे फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होना चाहिए हमारे पास, और सर्विस मुहैया करने वाला यहाँ पे शील्ड नेट यूनिट, वेबसाइट गवर्नर। ये तमाम चीज़ें हैं जो कि जिसके ज़रिए कि हमें जो है कि इंटरनेट वेबसाइट हमें फराहम होती है। तो फाइल ट्रांसफ़र FTP जो है, ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल जो है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल क्या होता है कि इसके ज़रिए भी महफूज की जाने वाली इत्तलाआत को अपने कंप्यूटर पर देखा जा सकता है। इसकी नकल की ज़रूरत हो तो प्रिंटर के ज़रिए नकल भी हासिल की जा सकती है। तो इससे क्या होता है हमें कि इससे हम महफूज की जाने वाली जो भी हमारे पास इंफॉर्मेशन होती है हम उसको कंप्यूटर पे देख सकते हैं और इसकी नकल भी हम उतार सकते हैं, यानी कि इसका प्रिंट आउट भी हम निकाल सकते हैं। अब है टेलनेट। टेलनेट क्या होता है? टेलनेट है, इसकी मदद से दूर दराज के कंप्यूटर को हम घर बैठे अपने कंप्यूटर ही की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा है यूज़नेट। यूज़नेट क्या है? यूज़नेट ये तरीका इतलात को भेजने और मंगाने का सबसे तेज़ रफ्तार तरीका है। अपनी तेज़ रफ्तारी की वजह से इंटरनेट का ये तरीका बहुत मकबूल है। इसका नाम है यूज़नेट। इसके इस्तेमाल से हम क्या कर सकते हैं? इसके इस्तेमाल से हम कर सकते हैं कि अपना जो इंटरनेट कनेक्शन है उसकी रफ्तार में हम तेज़ी ला सकते हैं। इंटरनेट के फ़ायदे क्या हैं? अब इंटरनेट ने फासलों को तेज़ी के साथ ख़त्म किया।
جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج آپ انٹرنیٹ یوز کرتے ہو تو آپ دیکھیں دنیا کے کسی بھی کونے میں ہم بآسانی سے پہنچ سکتے ہیں. ہم گھر بیٹھے دنیا کے کسی بھی شخص کے ساتھ فوراً رابطہ قائم کر سکتے ہیں. سوشل میڈیا کے ذریعے بہت ساروں کے ساتھ ہم کر سکتے ہیں. تو اس کے ذریعے فوراً ہی پیغامات اور تصویر بھیجی جا سکتی ہے. بالکل آپ واقف ہیں تمام باتوں سے. ویب سائٹ پر محفوظ ہر قسم کی معلومات بٹن دباتے ہی کمپیوٹر حاصل کی جا سکتی ہے. کتب خانوں سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. کتب خانے یعنی کہ لائبریری جو ہیں ان سے بھی ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. مختلف قسم کی ہم ڈکشنریاں اپنے فون پہ سرچ کر کے ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. علوم کے ماہرین، تاجر، صنعت کار اور پیشے در حضرات اس کی مدد سے اپنا کام بہت عمدہ طریقے سے اور بہت جلد پورا کر سکتے ہیں. یوٹیوب پہ آج ہمارے سامنے یوٹیوب ہے. ہم کتنے جو بھی ہمیں ضرورت ہوتی ہے، چاہے ہم کھانا پکانے کے سلسلے میں یا پڑھنے کے سلسلے میں، ہم ہر لحاظ سے یوٹیوب کا استعمال کرتے ہیں تاکہ ہماری جو علمیت ہے اس میں اضافہ ہو. تو اس طرح سے ہمیں جس بھی تاجر علوم کے ماہرین ہیں ان سے رابطہ کرنا ہو یا کوئی بھی پیشے در حضرات ہوں ان سے اگر ہم رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو ہمیں انٹرنیٹ کے ذریعے بآسانی سے وہ رابطہ جو ہے کہ فراہم ہوتا ہے. اس سے کھیل، تماشے اور دل بہلانے کا سامان بھی مہیا کیا جا سکتا ہے. جیسے آپ گیمز کھیلتے ہیں فون پہ، اشتہارات کے ذریعے اشتہارات یعنی کہ جو کہ پیپر پہ ہوتا ہے اشتہار، اخبار پہ، اس کے ذریعے بھی ہماری انفارمیشن بڑھتی ہے کہ چیزوں کو تلاش کیا جا سکتا ہے. طالب علم اس کی مدد سے اپنی تعلیم آسانی سے پوری کر سکتے ہیں. کسی بھی دور دراز فاصلے پر رہ کر شخص سے ٹی وی اسکرین پر آمنے سامنے بات کر سکتے ہیں. گھر بیٹھے انٹرنیٹ کے ذریعے ریل، بس یا ہوائی جہاز کی ٹکٹ بک کر سکتے ہیں. اب ووٹ ڈالنے کی سہولت بھی انٹرنیٹ پر دستیاب ہے. ہم اے ٹی ایم کے کاؤنٹر سے کسی بھی بینک کھاتے سے رقم نکال سکتے ہیں اور ہمیں متعلقہ بینک پر جانے کی ضرورت نہیں پڑتی. اے ٹی ایم کی مشین انٹرنیٹ کے ذریعے ہی کام کرتی ہے. انٹرنیٹ کے بغیر کسی بھی ملک یا فرد کے لیے ترقی کرنا ناممکن بن گیا ہے. اگر آپ کے موبائل پر انٹرنیٹ کی سہولت دستیاب ہے تو سمجھ لو کہ ساری دنیا آپ کی جیب میں ہے. تو آپ بخوبی واقف ہیں تمام باتوں سے کہ آپ نے پڑھا کہ جو اے ٹی ایم ہم گھر بیٹھے ہم کہیں سے بھی بآسانی پیسے بھی نکال سکتے ہیں اے ٹی ایم مشین کے ذریعے، اور وہ بھی اے ٹی ایم مشین جو ہے وہ بھی انٹرنیٹ کی ہی وجہ سے چلتی ہے. اس کے علاوہ اگر ہمیں ریل، بس یا ہوائی جہاز کی ٹکٹ ہمیں بک کرنی ہو تو ہم گھر بیٹھے وہ آرام سے کر سکتے ہیں. جب سے انٹرنیٹ کی سہولیات ہمارے پاس دستیاب ہوئی ہیں تو ہم آسانی سے اپنے گھنٹوں کے کام کو ہم منٹوں میں جو ہے کہ ہم ادا کر دیتے ہیں. اس طرح آج آپ دیکھیں آج کی دنیا جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے کہ ڈیپینڈ ہے انٹرنیٹ پہ. اس کے بغیر اپنی زندگی کو وہ تصور بھی نہیں کر سکتے آج کے لوگ. اور کہتے ہیں کہ اگر آپ کے جیب میں فون ہے اور اس میں اگر انٹرنیٹ کی سہولیات دستیاب ہے تو یہ مانیں کہ آپ کی جیب میں پوری دنیا ہے. تو اب آپ نے لیکن کرنا کیا، ہر ایک چیز کی جو ہے کہ جتنی بھی چیزیں ایجاد کی گئی ہیں ان کا فائدہ بھی ہے اور نقصان بھی ہے. اگر آپ طالب علم ہو تو آپ کو انٹرنیٹ کا استعمال صحیح کاموں کے لیے استعمال کرنا چاہیے. جیسے آپ کی عمر پڑھنے کی ہے تو آپ کو نئے نئے تجربے کرنے چاہیے. جتنے بھی تعلیمی علومات ہیں، علوم جو ہیں وہ الگ الگ فیلڈ میں آپ علمیت حاصل کر سکتے ہیں. تو ان چیزوں کے لیے آپ کو انٹرنیٹ کا استعمال کرنا چاہیے. تو یہ تھا سبق انٹرنیٹ. آپ سب کا شکریہ. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.